MMQ ऑफिशियल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए, ऐसा है कि जो मदारिस में तलबा हैं, हमारे पास स्टूडेंट्स हैं, उनको NIOS से जोड़कर और एग्ज़ाम करवाया जाए, तैयारी कराई जाए सब्जेक्ट की और एग्ज़ाम कराया जाए। इसके लिए जमीयत ने एक यूनिट कायम किया अलग से, जमीयत नेशनल ओपन स्कूल। उसी के तहत आज तकरीबन 100 मदारिस मगरबी यूपी और दिल्ली के, उनको यहाँ जमा किया गया ज़िम्मेदारों को, और उसके ये 1 महीने की ट्रेनिंग होगी। जो हर मदरसे से एक कोऑर्डिनेटर लिया गया है, वो ट्रेनिंग होगी पुणे में, और उसके बाद इसको शुरू किया जाएगा। क्या हदफ रखा गया है? अब हदफ तो लंबा चौड़ा है, वो अभी शुरुआत है। फ़िलहाल 100 मदरसे यहाँ से लिए गए हैं और 100 के करीब मदरसे महाराष्ट्र के लिए गए हैं, 2 जगहों से लिए गए हैं, फिर सेकंड फेज में और दूसरी जगहों से भी लिए जाएंगे। इसका रजिस्ट्रेशन वगैरह किस तरह से, सर्टिफिकेट मिलेगा, कैसे एग्जाम? नेशनल ओपन स्कूलिंग का पहले से चलता है, ये एक ऑटोनोमस सिस्टम है, उसी से एग्ज़ाम दिलाया जाएगा। वो डायरेक्ट 8th में एडमिशन ले लेते हैं, फिर 10th भी करा देते हैं, और अब शायद 8th की भी ज़रूरत नहीं होगी, डायरेक्ट 10th में जाएंगे। ऐसा जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, 12th कराएंगे, और उसमें क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो दो पर्चे अभी दे दें, बाकी 3 अगली मरतबा में दे दें, या अगली मरतबा में 2 दे दें, 1 बाकी रह जाए, उसको फिर जब चाहे दे लें 5 साल के अंदर। तो एक अच्छा फ्लेक्सिबल सिस्टम है, तो इससे जोड़ देंगे। आपने खास तौर से आसाम का जिक्र किया और ये भी कहा कि इस तरह की कोई गड़बड़ नहीं होगी जिस तरह से हुई है, और ये थोपा नहीं जा रहा है। हाँ, ऑफ कोर्स ये गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट नहीं है, ये कम्युनिटी का इनिशिएटिव है। वो गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट था जो आसाम में हुआ है। हम पहले से कह रहे हैं, अभी भी कहते हैं कि गवर्नमेंट जो है धोखा देती है। इससे पहले की गवर्नमेंटों ने धोखा दिया। उसी वक्त जमीयत उलमा ने और उनके अकाबिर ने कहा था कि अगर आप अपने मदरसे को इन मदरसा बोर्ड से करेंगे, इसका मतलब यह है कि आप अपनी गर्दन उनके हाथ में दे देंगे। वही हुआ जो उन्होंने उस वक्त कहा था। लोग कहते थे नहीं बिलावजी शक करते हैं, शक नहीं करते हैं, ये यकीन खुली आंख से देख रहे हैं। डर सकते हैं लोग हैं? नहीं, इसमें तो ऐसा कुछ है ही नहीं ना, इदारे से कोई लेना देना नहीं है। वो एक आदमी को, एक तालिब इल्म है, उसने कहीं से इम्तिहान दिया है, बस। दीनी तालीम के साथ असली तालीम का जी पूरे मुल्क में कोशिश करेंगे इसको करने की। एक तबका हमेशा विरोध करता रहा है दीनी तालीम के साथ असली तालीम का, तो क्या ये उससे जोड़कर देख रहे हैं? नहीं, ऐसा वो मदरसे का जो करिकुलम है, निसाब तालीम है, उसमें कोई और निसाब घुसाया जाए, इसके मुखालिफ है। वरना मदारिस के लोगों ने कभी भी असली तालीम की मुखालिफत नहीं की। हम लोग खुद असली तालीम के इदारे चलाते हैं। मैंने बताया 3000 से ज़ायद मदरसे हैं पूरे मुल्क में ऐसे, जो मदरसा भी चल रहा है और कम से कम प्राइमरी स्कूल भी चल रहा है, और ऐसे मदरसे भी हैं जो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल के क्लासेस भी चला रहे हैं, स्कूल्स भी चला रहे हैं। बल्कि अब तो ऐसे मदरसे भी मैं आपको दिखा दूंगा जिन्होंने पैरामेडिक्स के इंस्टीट्यूट भी साथ में कायम कर लिए हैं। तो मदरसा कभी भी, मदरसे वाले उलमा कभी भी असली तालीम के मुखालिफ न थे, न हैं, आज भी नहीं। दोनों तालीम किसी एक तालीम को मुतासिर नहीं करेगा ना। इसलिए आपको बताया ना कि ये इसके अंदर काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी है इस निसाब में, जो नेशनल ओपन, इसीलिए इसको ओपन स्कूलिंग कहते हैं, NIOS इसीलिए बोलते हैं ना। तो ये ऐसे ही लोगों के लिए है जिनको मौका नहीं है, फुर्सत नहीं है। बताया ना कि एक किसान है, वो एक आदमी है, नौकरी करता है। मैं अपने बारे में कह रहा हूँ, मेरा जो रह गया मैं इससे पूरा कर सकता हूँ आसानी से। ये उन मदारिस के लिए फायदेमंद होगा जिनका मतलब यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन नहीं है। यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन के तो हम मुखालिफ हैं ना, पहले से मुखालिफ हैं। फर्स्ट स्टेज में कितने बच्चे लगभग आएंगे कि ऐसा हमारा टारगेट है 10,000 होने चाहिए। मौलाना फारूकी साहब हमारे साथ हैं, यही असल करता धरता है। हमने ये 50,000 बच्चों का टारगेट बनाया था, लेकिन ये जिस तरीके से लोग शरीक हो रहे हैं, अब ये आज आपने यहाँ देखा 100 मदरसे हैं, हर मदरसे में 2000 से 5000 तलबा पढ़ते हैं।
بڑے بڑے مدرسے ہیں یہ اس علاقے کے، اور ہر مدرسے سے اگر مان لیا چھوٹی سی چھوٹی بھی تعداد، اگر انہوں نے 1000 بچوں نے بھی امتحان دیا ایک مدرسے سے تو 1 لاکھ تو یہیں پہ ہو گئے. ہم نے کہاں ٹارگیٹ بنا تھا صرف 2000 کا. تو جتنی ڈیمانڈ ہم دیکھ رہے ہیں پورے ملک میں، ابھی ہم نے صرف 2 اسٹیٹ میں کیا، یو پی میں اور اس کے علاوہ مہاراشٹر میں. ہر جگہ سے ہمارے اوپر زبردست پریشر ہے کہ ہمارے یہاں بھی شروع کرائیے، لیکن ہم کسی کام کو جو ہے اندھے میں نہیں کرتے. یہ جو آج آپ نے پروگرام دیکھا ہے، ایسے 100 پروگرام پورے ملک میں ہوں گے. دس از اے میکرو لیول پروگرام، پورے ملک میں اسے پھیلانا ہے. ایک مدرسے میں جو ہم تعلیم دے رہے ہیں اس کا طریقہ یہ رکھا ہے کہ دلی کے اندر اور پونا کے اندر ہم نے 2 بڑے اسٹوڈیو قائم کیے ہیں. وہاں سے ہم پورے مدرسے کی کلاسز روم کو ہم اس کو لنک کریں گے اور ان کی ایک اردو میڈیم کے اندر تعلیم ہوگی. اس پروگرام کا ایک سب سے امپورٹنٹ یہ تھا مسئلہ کہ یہ NIOS نے اردو میڈیم رکھا، لیکن نہ پڑھنے والے اردو کے ہیں اور نہ پڑھانے والے اردو کے ہیں. تو وہیں پہ مسئلہ جو تھا یہ فروزن تھا. ہم نے بیچ میں آ کر کے یہ کہا کہ جب بچے ہوں گے پڑھنے والے تو وہ اردو کے اساتذہ رکھیں گے، جب بچے ہوں گے پڑھنے والے تو وہ اردو میں کتابیں چھاپیں گے. آج کی تاریخ میں نہ اردو کی کتاب ہیں، جو انہوں نے اردو کے سینٹر کھولے تھے. آپ کو جاننا چاہیے، جب مثال کے طور پر دلی ہے یا یو پی میں ہے، کسی جگہ پہ سینٹر ہے ہی نہیں اردو کے، اور جہاں پر 1 سینٹر ہیں وہ اس وجہ سے ڈورمنٹ ہو گئے، ختم ہو گئے، کیونکہ وہاں پہ ان کو طلبہ ہی نہیں ملتے اردو کے. اب ہم نے اس میں ایک نئی جان ڈالی. ہم نے پہلے NIOS کو یہ کہا کہ آپ اردو میڈیم سینٹر قائم کریں، یا جن کے پاس ہندی میڈیم ہے آپ ان کو اردو کا وہ دیں ایڈیشن. تو ایک کام تو یہ ہو گیا. اب اس کی وجہ سے وہ مجبور ہوں گے کہ اردو کے اساتذہ رکھیں، اس کی وجہ سے وہ مجبور ہوں گے کہ اردو کی کتابیں کریں، اس کی وجہ سے اردو کے ایگزام پیپر چھاپیں، پھر ان کی کاپیاں جانچنے کے لیے اردو کے اساتذہ رکھیں. تو یہ ایک پورا نظام، ایک سرکل ہے. تو یہ اردو کے فروغ کے اندر یہ پروگرام، جہاں 10,000 اسٹوڈنٹ 1 سال کے اندر اردو میڈیم کے اندر انرول ہو رہے ہوں گے، تو ایک بہت بڑی تبدیلی کی ہم توقع کرتے ہیں. اس میں کوئی پالیٹکس نہیں ہے، کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، ہم کوئی پیسہ نہیں مانگ رہے. ہم تو وہ جو ان کا سسٹم آلریڈی بنا ہوا تھا اور وہ چل نہیں پا رہا تھا. تو آج آپ نے ان کے ڈائریکٹر کو سنا ہے. ہم جو ہے پونا میں جو پروگرام کر رہے ہیں وہ ان کے ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر راجیو صاحب، جو پورے NIOS کے سب سے اوپر ڈائریکٹر ہیں، اور ان کی چیئرمین صاحب ہیں. تو یہ لوگ ڈاکٹر راجیو بھی آ رہے ہیں. آپ کے ڈاکٹر شعیب رضا خان صاحب کو آپ نے دیکھا، ان کی پونا ریجن کے جو انچارج ہیں وہ ہیں، اور اس کی جو ٹریننگ دیں گے وہ انہی لوگوں میں سے ڈائریکٹر صاحب. ایگزام کی فیس وغیرہ کا ہم نے یہ سسٹم رکھا ہے کہ جتنے بھی طلبہ ہوں گے اس میں ہر مدرسے کے اندر 20 طلبہ کو ہم 10,000 روپے اسکالرشپ دے رہے ہیں. جو ٹاپ کے 20 اسٹوڈنٹس ہوں گے ہم ان کو 10,000 روپے اسکالرشپ دیتے ہیں. اس 10,000 روپے میں وہ اپنے NIOS کے ایگزام کی فیس، کتابوں کے اخراجات وغیرہ وہ سب ادا کر سکے گا. تو نہ بچے پہ کوئی اثر آیا اور نہ مدرسے پہ کوئی اثر آیا. باقی طلبہ کے لیے جو اور لوگ اس میں شریک ہونا چاہتے ہیں وہ اپنے وسائل جو بھی ان کے پاس ہیں، لیکن ہم اس کو اتنا سستا کر دیں گے کہ سب کی ریچ کے اندر ہو. تو 20 طلبہ کو اس کی وجہ سے لوگوں کے اندر یہ حوصلہ پیدا ہوگا کہ مقابلہ ہو، بچے اپنے اچھی سے اچھی پرفارمنس کریں. ہر طبقے کا خیال رکھا گیا ہے. یہ صرف مدرسے ہی تک محدود نہیں رہے گا پروگرام، بلکہ جتنے بھی مسلمانوں کے اندر ڈراپ آؤٹس کا پرابلم ہے، یہ ہمارا نظام جو ہے مدرسوں کی مدد سے انشاءاللہ ہم اسے دور کرنے میں کامیاب ہیں. آپ حضرات کی ہم خاص طور سے اپیل کرتے ہیں، یہ بہت ہی پازیٹیو اور بہت ہی فروٹفل پروگرام ہونے والا ہے. اس کا اچھے نتائج نکلنے والے ہیں. آپ لوگوں سے مجھے پوری طرح میں درخواست کرتے ہیں